बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ स्टोरी टेलर मुख्तार चौहान। अगर आप तारीखी कहानियाँ, सच्ची कहानियाँ, मोटिवेशनल स्टोरीज और शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की तफसील के साथ हिकायात सुनना पसंद करते हैं तो आप बिल्कुल दुरुस्त वीडियो पर पहुंच गए हैं और दुरुस्त आदमी के पास पहुंच गए हैं। मैं हूं मुख्तार चौहान और मैं आपको सुनाता हूं बेहतरीन किस्म की सच्ची कहानियां और मोटिवेशनल स्टोरीज। आज भी आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत वाकया लेकर आया हूं, बहुत ही खूबसूरत कहानी लेकर आया हूं। एक बादशाह का मूड बहुत अच्छा था, उसका दरबार लगा हुआ था। उसने कहा कि कोई आदमी मेरे 3 सवालों के अगर जवाब दे देगा तो मैं उसको अपनी आधी सल्तनत का मालिक बना दूंगा। अभी दरबार में एक खामोशी छा गई, कोई आदमी आगे नहीं बढ़ रहा था। एक वजीर था जो बिल्कुल नौजवान था, वो सामने आया और बादशाह को कहता है कि बादशाह सलामत, मैं आपके 3 सवालों को जवाब दूंगा। बादशाह सलामत, मैं आपके 3 सवालों का जवाब दूंगा। बादशाह कहता है कि काफी अरसा से मैं ये सवाल अपने दिमाग के अंदर लेकर फिर रहा हूं, तो अगर इन 3 सवालों के जवाब मुझे कोई दे देगा तो मैं उसको अपनी आधी सल्तनत भी दे दूंगा, जो वो चाहेगा उसको दूंगा। तो बादशाह ने ये शर्त भी रखी कि अगर मेरे इन 3 सवालों का जवाब वो ना दे सका तो उसका मैं सर कलम कर दूंगा। नौजवान आगे बढ़ा और कहा कि बादशाह सलामत, आप मुझे अपने 3 सवालात बताएं। बादशाह ने कहा कि ठीक है, मैं आपको 3 सवालात बताता हूं। अगर आप इन 3 सवालों के जवाब ना दे सके तो मैं आपका सर कलम कर दूंगा। अगर आपने मेरे इन 3 सवालों का जवाब दे दिया तो मैं आपको अपनी आधी सल्तनत दे दूंगा। नौजवान परेशान भी था, खुश भी था। एक तरफ उसको अपनी मौत नजर आ रही थी, दूसरी तरफ उसको आधी सल्तनत नजर आ रही थी, बादशाहत नजर आ रही थी। बादशाह ने पहला सवाल बताया और कहा कि मेरा पहला सवाल यह है कि जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई कौन सी है। मेरा दूसरा सवाल यह है कि जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा कौन सा है। मैं यहां पर आपको एक किताब का तारुफ कराता चलूं। यह किताब है इस्लाह मुआशरा, इसके राइटर है मुख्तार चौहान। ये एक बहुत ही खूबसूरत किताब है। मैं आपको अगर इसकी फहरिस्त के बारे में बताऊं, इसका पहला मजमून है हम कौन हैं। हम सब जानते हैं कि हम कौन हैं, हम मुसलमान हैं, लेकिन बाद औकात हम ये सब जानते हुए भी किसी ऐसे ट्रैक पर चल रहे होते हैं जो कि बिल्कुल गलत ट्रैक होता है, और हमें पता भी होता है कि हम मुसलमान हैं, हम ये गलत कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हम वो काम कर रहे होते हैं। और फिर हमारे सामने कोई ऐसी किताब आ जाती है, कोई ऐसी तहरीर आ जाती है, कुछ ऐसे अल्फाज आ जाते हैं जो हमें गलत ट्रैक से दुरुस्त ट्रैक पर लगा जाती है। तो इस किताब के अंदर भी मैंने बेहतरीन किस्म की अपने इर्द गिर्द की सच्ची कहानियां लाने की कोशिश की है और इस मुआशरे की इस्लाह की छोटी सी कोशिश की है। अगर आप भी मुआशरे की इस्लाह में अपना किरदार अदा करना चाहते हैं तो आप भी इस किताब को खरीद कर इसका एक बार जरूर मुतालिया करें। तो मैं अपनी कहानी की तरफ आ जाता हूं। दूसरा सवाल बादशाह ने किया कि इंसान की जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा कौन सा है। तीसरा सवाल बादशाह ने किया कि इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी कमजोरी कौन सी है। तो साथ ही बादशाह ने बिगल बजवाया और कहा कि तेरा टाइम शुरू होता है अब से, तेरे पास 1 महीना टाइम है। 1 महीने के अंदर तूने इन 3 सवालों के जवाब मेरे पास लेकर आने हैं। अगर तो तूने तीनों सवालों के जवाब दे दिए तो आपको आधी सल्तनत दे दी जाएगी, आप आधी सल्तनत के मालिक हो जाएंगे। और अगर आप 1 महीने के अंदर इन 3 सवालों के जवाब ना दे सके तो आपका सर कलम कर दिया जाएगा। वो नौजवान वहां से दौड़ा, उसके ऊपर शाही लिबास था, वो एक वजीर था। उसने दौड़ना शुरू कर दिया, पूरी सल्तनत के अंदर उसने मट्टी पलीत कर दी। हर जगह पर वो गया, हर जगह पर दौड़ा। उसका लिबास खत्म हो चुका था, उसके सर से पगड़ी खत्म हो चुकी थी, उसके कपड़े फट चुके थे। इतना भाग रहा था, उसे कहीं से भी इन सवालों के जवाब नहीं मिल रहे थे। वक्त गुजरता गया, आखिरी दिन आ गया जिस दिन उसने बादशाह के पास जाना था। उसे अभी अपनी मौत नजर आ रही थी। सुबह सुबह जब वो उठा उसने फिर भागना शुरू कर दिया। उसके पांव में छाले पड़ चुके थे, वो ढूंढ रहा था इन 3 सवालों के जवाब, कहीं से उसे जवाब नहीं मिल रहे थे। आखिर वो दौड़ता हुआ एक जंगल में पहुंचा। वहां एक कुटिया सी थी, एक झोंपड़ी थी, वहां एक दरवेश बैठा हुआ था। वो दरवेश वहां पर पानी पी रहा था और उसका कुत्ता उस झोंपड़ी के दरवाजे पर बैठकर एक प्याले में इतना सारा दूध चड़प चड़प करके पी रहा था। वो बहुत हैरान हुआ कि ये खुद पानी पी रहा है और इसका कुत्ता दूध पी रहा है। वो दरवेश के पास बैठ गया और पूछता है कि दरवेश, ये क्या मामला है, आप खुद तो पानी पी रहे हैं और आपका कुत्ता ये दूध पी रहा है। तो दरवेश कहता है कि आप आ गए हो मेरे पास, मुझे पता था कि आप मेरे पास आओगे, आपको उन 3 सवालों के जवाब मिले। वो लड़का हैरान हुआ, उसने कहा कि दरवेश आपको कैसे पता। दरवेश ने कहा कि मैंने भी बादशाह के 3 सवालों के जवाब दिए थे और ये यहां पर जंगल में आकर बैठ गया हूं। मैं तेरे 3 सवालों के जवाब दूंगा, 2 सवालों के जवाब मैं आपको अभी दे दूंगा और तीसरे सवाल का जवाब मैं आपको अपनी एक शर्त पे दूंगा। तो उसने कहा कि ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया, आप मुझे बताएं पहले सवाल का जवाब क्या है। जिंदगी की
سب سے بڑی سچائی کون سی ہے؟ درویش نے کہا کہ زندگی کی سب سے بڑی سچائی موت ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں موت آنی ہے، اس سچائی سے کوئی بھی دنیا کا انسان انکار نہیں کر سکتا۔ اور دوسرا سوال تھا زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ کون سا ہے؟ تو زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ خود زندگی ہی ہے، ہماری زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ ہے۔ ہم اس کے دھوکے میں آ کر پتہ نہیں کیا کیا کرتے پھر رہے ہیں، کتنے گندے کام کر رہے ہیں، کتنے گندے کاموں میں پڑے ہوئے ہیں، ہمیں کوئی فکر ہی نہیں ہے کہ ہم اس زندگی کو جو سمجھ رہے ہیں کہ یہ بہت ہی لمبی زندگی ہوگی، یہ ایک پل کی بھی ہو سکتی، یہاں سے ہی بندہ، میں باتیں کر رہا ہوں یہاں سے ہی ہوں گا، فیل ڈاؤن ہو گیا۔ زندگی سب سے بڑا دھوکہ ہے۔ اس کے بعد اس درویش نے کہا آپ میری ایک شرط مانیں گے تو میں آپ کو تیسرے سوال کا جواب دوں گا۔ تو وہ لڑکا کہتا ہے کہ آپ بتائیں مجھے آپ کی شرط کیا ہے؟ اس درویش نے کتے کے آگے سے وہ پیالہ اٹھایا، اس کے اندر تھوڑا سا دودھ بچا ہوا تھا، درویش نے کہا کہ یہ دودھ پیو۔ ابھی وہ لڑکا حیران پریشان کہ کتے کا جھوٹا دودھ میں پیوں گا، میں کیوں یہ کروں گا؟ درویش سے اس نے کہا کہ یہ آپ کیسی شرط رکھ رہے ہیں، میں کتے کا جھوٹا دودھ پیوں گا؟ اس نے کہا کہ میری شرط یہی ہے، آپ کو تیسرے سوال کا جواب ہی تب ملے گا جب آپ یہ کتے کا جھوٹا دودھ پیئیں گے۔ ابھی وہ لڑکا بہت پریشان ہو رہا تھا۔ درویش نے کہا کہ ایک طرف کل آپ کی موت ہے، ایک طرف آپ کے لیے آدھی سلطنت ہے، آپ دیکھیں آپ نے کتے کا جھوٹا دودھ پینا ہے تو آپ بچ جائیں گے، آپ کو سلطنت بھی مل جائے گی، اگر آپ یہ نہیں پیئیں گے تو آپ مر بھی سکتے ہیں، آپ کو قتل بھی کیا جا سکتا ہے۔ لڑکا بہت زیادہ پریشان ہو چکا تھا۔ آخر کار اس نے کیا سوچا، کہانی لمبی ہوتی جائے گی، اس نے پیالہ اٹھایا، اپنی سیلف ریسپیکٹ کو اس نے سائیڈ پہ ڈال دیا، اپنی انا، اپنی عزت، اپنی انسانیت کو اس نے پس پردہ ڈال کے کتے کا جھوٹا دودھ پیالہ منہ کے ساتھ لگایا اور پی گیا۔ امیجن کریں، درویش نے کہا کہ آپ کے تیسرے سوال کا جواب آپ کو مل گیا، ذرا سوچیں تیسرے سوال کا جواب کیا ہے؟ تیسرے سوال کا جواب یہ ہے انسان کی سب سے بڑی کمزوری اس کی غرض ہے، انسان کی سب سے بڑی کمزوری اس کی غرض ہے۔ انسان لالچ کے پیچھے، اپنی اچھائی کے پیچھے، اپنے مفاد کے پیچھے خود غرض ہو جاتا ہے اور سارا کچھ بھول جاتا ہے، اپنی انا کو بھول جاتا ہے، عزت کو بھول جاتا ہے، سیلف ریسپیکٹ کو بھول جاتا ہے، ہر چیز کہتا ہے کہ چھوڑے جی۔ ابھی اس کو لالچ تھا سلطنت کا، اس نے کتے کا دودھ جھوٹا پی لیا۔ میرے خیال میں آپ میری بات کو سمجھ چکے ہوں گے، وہ آدمی وہاں سے شرمندگی کی حالت میں بھاگنا شروع ہو گیا، تینوں سوالوں کے جوابات اسے مل چکے تھے۔ جب وہ بادشاہ کے دربار میں پہنچا، وہاں جا کر اس کو اپنی سیلف ریسپیکٹ یاد آئی، اس کو اپنی انا یاد آئی، اس کو اپنی عزت یاد آئی، وہ وہاں پر ہی گرا، بادشاہ کے سامنے ہی اس کی جان پرواز کر گئی، وہ مر گیا وہاں پر۔ تو میرے خیال میں آپ کو تینوں سوالوں کے جوابات بھی مل چکے ہوں گے۔ مزید آپ اس طرح کی تاریخی کہانیاں، سچی کہانیاں، موٹیویشنل سٹوریز اور شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی تفصیل کے ساتھ حکایات سننے کے لیے آپ میرے چینل کو وزٹ کرتے رہیں، اور یہاں پر آپ یہ بھی سوچتے جائیں، اس کہانی کے اینڈ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کیا آپ بھی تو نہیں زندگی کے دھوکے میں آئے ہوئے، کیا آپ بھی زندگی کی سب سے بڑی سچائی سے انکار تو نہیں کر رہے، کیا آپ بھی زندگی کی سب سے بڑی سچائی کو پس پردہ تو نہیں ڈال چکے؟ اس بات پہ ضرور تھوڑا غور کیجئے گا، اور یہاں پر مختار چوہان کو دیں اجازت۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔